पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। पेट्रोल 5 रुपये 44 पैसे महंगा। डीजल की कीमत 31 रुपये 5 पैसे बढ़ गई। फी लीटर पेट्रोल की कीमत 316 रुपये 15 पैसे हो गई। डीजल की कीमत 354 रुपये 35 पैसे मुकर्रर। और वज़ीर आज़म साहब ने जो फैसला किया है वो ये है कि रियासत को किसी ख़तरे से लाहक करे बग़ैर शफाफियत इस निज़ाम में लाने के लिए ओगरा को अब से ये ज़िम्मेदारी दी जाएगी कि रोज़ाना की बिना के ऊपर वो कीमतों का बैनुल-अक़वामी मंडी के लिहाज से फ़ैसला करे और ना सिर्फ फ्लैट्स का वो रेट जिसके मुताबिक दुनिया के अंदर कीमतें तय की जाती हैं वो अपनी वेबसाइट के ऊपर शाया करे। हुकूमत का पेट्रोलियम कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर तब्दीली का ऐलान। कीमतों में उतार चढ़ाव फौरी अवाम को मुंतकिल किया जाएगा। वज़ीर आज़म को समरी नहीं भेजी जाएगी। ओगरा ही कीमतों का तयन करेगा। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की नए तरीक़ाकार बारे मीडिया को ब्रीफिंग। कहा पेट्रोलियम कीमतें रोजाना की बुनियाद पर वेबसाइट पर जारी की जाएंगी। फैसला तकलीफ दे लेकिन रियासत के लिए मुफीद है। तवानाई की कीमतों में दोबारा इजाफा हो रहा है। वज़ीर इत्तला तताउला तारड़ बोले पाकिस्तान कशीदगी कम करने की कोशिश जारी रखे हुए है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काविशों को पूरी दुनिया तस्लीम करती है। पेट्रोलियम मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। किस्म की ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना हो उसके लिए पूरा निज़ाम मुतहरक है और किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करें या वो इजाफी मुनाफा कमाएं। देखिए बिज़नेस करना मुनाफा कमाना हर किसी का हक़ है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, मगर क्राइसिस का फ़ायदा उठाते हुए अगर मुनाफाखोरी की जाए, ज़ख़ीरा अंदोज़ी की जाए, वो जिस तरह एक्शन पहले भी किया गया है अब भी किया जाएगा। सियासतदान का काम यही है कि अवाम का खिदमत करे, अवाम के मसाइल हल करे। सियासत सिर्फ इक़्तिदार ज़माने के नाम नहीं है। सियासतदानों ने एक पुल का किरदार अदा करना है, फासला कम करना है अवाम का और दारुल हुकूमत का। पाकिस्तान के सियासतदान असल मानों में जो उनका काम है वो सही अंदाज से नहीं कर रहे। हुकूमत आबनाए हुर्मस खुलवा सकती है तो कश्मीर को भी खुलवाए। एहतजाज करने वाले और हुकूमत करने वाले दोनों ही आवाम की मुश्किलात को समझें। कश्मीर के मसाइल के हल के लिए ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन कायम किया जाए। बिलावल भुट्टो जरदारी का डडियाल में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा सियासतदान का काम आवाम की आवाज़ बनना, मगर वो अपना काम सही अंदाज से नहीं कर रहे। सियासी खला पैदा होने पर गैर सियासी और इंतहा पसंद अनासर जगह बना लेते हैं। आइन साजी सड़कों पर या ज़बरदस्ती नहीं होती बल्कि पार्लियामान में होती है। एहतजाज हर किसी का हक, मगर अंदाज पुरतशद्दुद नहीं होना चाहिए। एहतजाज में कानून हाथ में लेने की सज़ा आवाम को मिल रही है। बातचीत ही हर मसले का हल है। बिलावल भुट्टो ने नून लीग पर भी तनकीदी नश्तर चला दिए। कहा शेर के निशान वाले रावलाकोट, कोटली और डडियाल को कश्मीर का हिस्सा नहीं मानते। वाज़ेह करें कि ये उनकी ज़ाती राय है या वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़। To mediate between United States and Iran. Alhamdulillah, our efforts were adequately supported by brotherly and friendly countries, and China has been a great supporter of this initiative. Islamabad Memorandum of Understanding was signed by United States, Iran, and Pakistan as a mediator. In that, I must also mention here that the untiring efforts of Field Marshal Sayyid Asim Munir in this process of mediation will always be remembered in the annals of history. खित्ते में बहरान से सारी दुनिया मुतासिर है। पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान में सालिसी कराई। चीन ने अमन काविशों में भरपूर साथ दिया। मुसालहती अमल में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अनथक कोशिशें हमेशा याद रखी जाएंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में मुनक्किदा पाक चीन फार्मास्यूटिकल कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा चीन पाकिस्तान का काबिल एतमाद और मुखलिस साथी है, हमेशा मुश्किल वक्त में साथ दिया। चीनी शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। ताउन को मज़ीद वुसअत देंगे। पाकिस्तान और चीनी कंपनियों के दरमियान $44 करोड़ से ज़ायद के 9 मुआहिदे तय पा गए।
امریکہ کے ایران کے دفاعی تنصیبات کے بعد شہری انفراسٹرکچر پر حملے، ایران کے کئی شہروں پر بمباری، 6 پل تباہ ہو گئے۔ حملوں میں شہداء کی تعداد 45 ہو گئی، 400 سے زائد شہری زخمی۔ بندر عباس کو شیراز سے ملانے والے اہم پل پر بمباری کر دی۔ ریلوے اسٹیشنز بھی امریکی فضائیہ کے نشانے پر۔ چابہار میں میری ٹائم ٹاور پر تیسری بار حملہ، کشم، سیرک، اہواز میں بھی بمباری، بوشہر اور حمدی دھماکوں سے گونج اٹھے۔ امریکی فوج کا خلیج فارس میں سپر ٹینکر پر بھی حملہ۔ ایران کے امریکی حملوں کا بھرپور جواب، شام میں بھی امریکی تنصیبات کو نشانے پر رکھ لیا۔ الطنف میں امریکی اسپیشل آپریشنز کمانڈ سینٹر پر حملہ کیا گیا، ریڈار سسٹم اور متعدد ہیلی کاپٹر تباہ۔ امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا بھی دعویٰ۔ کویت کے علی السالم فضائی اڈے پر ریڈار نظام، ایک فضائی دفاعی نظام اور ایندھن ذخیرہ کرنے کی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ بحرین میں شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر امریکی فوجی تنصیبات پر بھی حملے۔ پاکستان اور چین کا مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے مذاکرات کی بحالی پر زور۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شنگھائی میں چینی وزیر خارجہ سے ملاقات۔ دونوں رہنماؤں کا باہمی شراکت داری کی مسلسل مضبوطی اور مستحکم پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری کو مزید گہرا کرنے کے مشترکہ عزم کا اعادہ۔ تجارت، سرمایہ کاری، سائنس و ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل معیشت اور مصنوعی ذہانت کے شعبوں میں عملی تعاون اور باہمی اشتراک کو مزید فروغ دینے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شنگھائی میں ورلڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کانفرنس کی افتتاحی تقریب میں شرکت۔ پاکستان سمیت بانی ارکان نے معاہدے پر دستخط کیے۔ برطانیہ میں تشدد، دھمکی اور خوف پھیلانے کی اجازت نہیں۔ پاکستان کے خلاف برطانوی سرزمین کے استعمال پر برطانوی حکومت کا رد عمل۔ برطانوی ہوم آفس کے مطابق برطانیہ میں پرامن احتجاج اور آزادی اظہار کی قانونی حدود ہیں۔ پرامن احتجاج کا حق صرف قانون کے دائرے میں ہے۔ عوام کو ہراساں کرنے، خوف یا بے چینی پھیلانے والے مظاہروں پر قانونی پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ نفرت انگیزی اور عوام کو ڈرانے دھمکانے سے متعلق جرائم پر قانون پوری سختی سے نافذ ہوگا۔ پرامن احتجاج اور عوامی تحفظ کے درمیان توازن برقرار رکھنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ میئر لندن صادق خان نے ایک اور اعزاز حاصل کر لیا۔ 3 مرتبہ میئر لندن منتخب ہونے والے صادق خان کو تاحیات لارڈز بنانے کا اعلان۔ کنگ چارلز نے نامزد شخصیات کو لارڈشپ کی منظوری دینے خواہش کا اظہار کر دیا۔ ہاؤس آف لارڈز کے ارکان کی تعداد 774 ہے۔ اپنا گھر کے نام سے ایک پاپولر منصوبہ ہے جس میں الحمدللہ آج تک ہم تقریباً 2 لاکھ گھر جو ہیں وہ پنجاب میں بن رہے ہیں، جس میں سے 1,78,000 کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ اسی اسکیم کے تحت ایک اسکیم ہے جو اپنی چھت محفوظ چھت کے نام سے ہے، جس میں آپ کو 5 لاکھ تک کا سود فری 100% انٹرسٹ فری قرضہ دیا جا رہا ہے، جس میں آپ اپنے چھت کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں، چھت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ اس پیسے سے وہ کر سکتے ہیں۔ پنجاب میں اپنی چھت محفوظ چھت پروجیکٹ پورٹل لانچ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے اپنی چھت محفوظ چھت پروگرام کے تحت 5 لاکھ روپے تک بلا سود قرضہ دیا جا رہا ہے۔ قرض لینے والے کو پہلے 3 ماہ قسط ادا نہیں کرنا ہوگی۔ قرضہ 9 سال میں واپس کیا جا سکے گا۔ مکان کی اضافی منزل کی تعمیر کے لیے لوگوں کو 10 لاکھ روپے قرضہ ملے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہنا میں ہونے والا سانحہ دل دہلا دینے والا تھا۔